अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपकी उम्र 30 और 40 साल के दरमियान है तो आपने दो काम करने हैं सिर्फ, और ये वो दो काम हैं जिनके करने से आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी, आपकी सेहत में बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी। उनमें से पहला काम तो ये है कि आपने अपना वजन जो है वो मालूम करना है कि आपका वजन कितना है, और खास तौर पे साथ फिर आप अपनी हाइट भी मालूम करें। तो ये दो चीजें आपने वजन की कर लें, और इसी तरह आपने अपना दिल की जो रफ्तार है, हार्ट रेट है, वो मालूम करना है कि वो कितना है। और उसका आसान सा तरीका है कि आप सेकंड्स में 15 सेकंड में देखें कि आपका दिल की धड़कन जो है, यानी आप इस तरीके से महसूस करें कि वो कितनी है, या यहाँ पे हाथ रख के आप गर्दन पे आपको दिल की धड़कन महसूस होगी। और 15 सेकंड में जो भी आती है उसको 4 से आप मल्टीप्लाई कर दें, ज़रब दे दें, तो ये 1 मिनट में आपके दिल की रफ्तार है। तो दिल की रफ्तार के ऊपर मैं बाद में आता हूँ। अब वापस चलते हैं वजन के ऊपर। एक अच्छा काम ये हुआ है कि आजकल पाकिस्तान में अक्सर जो फार्मेसीज हैं, जहाँ पे जो दवाइयों वाले बड़े स्टोर होते हैं, तो उन्होंने वेइंग मशीन साथ रखी होती है। ये एक ऐसी मसला था कि जिसके ऊपर बहुत पहले लोगों को एक्शन लेना चाहिए कि शहरों में या देहातों में भी अक्सर जगहों पे वेइंग मशीन होनी चाहिए, और आपका वहां पे हाइट मालूम करने वाला एक बार लगा होना चाहिए, स्केल होता है। क्योंकि देखें, अगर आपकी फर्ज करें कि हाइट है वो 5 फीट और 9 इंचेस है, और इसमें जो आइडियल बॉडी वेट जिसको हम कहते हैं मेडिकल की जुबान में, वो 65 किलोग्राम से लेके 79 किलोग्राम तक है। अगर आपने अपना जो वजन मालूम किया है और आपको जो हाइट मालूम हुई है, तो और आपका जो वजन है वो इससे ज्यादा है, यानी 80 किलोग्राम से ज्यादा है, तो पहला जो काम होना चाहिए, अगर आपकी उम्र 30 से 40 साल है, तो आपने अपने वजन को इस रेंज में लेके आना है, जो सबसे इंतहाई अहम बात है। और इसमें रेंज में लाने के लिए लोग थोड़ी सी गलती करते हैं, तो उस गलती की तरफ मैं आपको थोड़ी तवज्जो आपकी दिला देता हूं। जब लोगों को ये पता चलता है किसी भी जरिए से, चाहे वो डॉक्टर के पास जाएं ये या वैसे भी कहीं पे वजन करें कि उनका वजन ज्यादा है, तो वो आओ देखते हैं ना ताओ देखते हैं, और वो रनिंग शुरू कर देते हैं, वो जाके एक्सरसाइजें शुरू कर देते हैं, वो जोर लगाना शुरू कर देते हैं। ये बहुत बड़ी गलती होती है, क्योंकि आप फर्ज करें कि आपका आइडियल बॉडी वेट जो है वो 80 किलोग्राम से कम होना चाहिए, और आपका है 95 किलोग्राम। अब 15 किलोग्राम आपका जिस्म जिस वजन को सहारने के लिए और लेके चलने के लिए बना है, तो उससे 15 किलोग्राम ज्यादा है। अब आप 15 किलोग्राम की कोई भी अपने घर में पड़ी हुई चीज को एक दफा उठाएं, तो आपको ये बात की समझ आएगी कि अगर आपका वजन ज्यादा है और आप फौरी तौर पर रनिंग शुरू कर देते हैं, या बहुत आप तेजी से वॉक करना शुरू कर देते हैं, तो वो वॉक आप 15 किलोग्राम ज्यादा वजन उठा के अपने जिस्म के ऊपर लेके कर रहे हैं। उससे क्या होता है नुकसान, कि आपके जोड़ों पे दबाव पड़ता है, आपकी सांस ज्यादा खराब होती है, और आप जल्दी थक जाते हैं, तो जिससे फिर आप उसको छोड़ने की तरफ चले जाते हैं कि नहीं, मुझसे नहीं होगा। तो अगर आपका वजन आपके आइडियल बॉडी वेट से ज्यादा है, तो पहली चीज आपने क्या करनी है कि आपने अपनी खुराक के ऊपर का जायजा लेना है। और खुराक के अंदर एक इंतहाई अहम चीज है जिसको हम कहते हैं कैलोरी इनटेक। बहुत आसान है आज के दिनों में। गूगल पे आप जाएं, वहां पे अपना जेंडर लिखें कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, वहां पे अपनी उम्र लिखें, एज लिखें, और यहाँ पे जाहिर है कि मैं 30 और 40 साल की उम्र के दरमियान के लोगों की बात कर रहा हूं, और अपनी हाइट लिखें। और एक वो चीज जरूर पूछेंगे कि आपका एक्टिविटी लेवल क्या है, कि आप रूटीन के बस काम करते हैं, या आप कोई रनिंग वगैरह करते हैं, या आप बहुत ज्यादा जोर लगाने वाला काम करते हैं, तो ये भी आप लिख देंगे। तो वो एक ही क्लिक में आपको बता देगा कि एक दिन के अंदर आपने कितनी कैलोरीज लेनी है। तो जब आपको एक दफा ये पता चल गया, तो आपने एक जरूर काम करना है कि जो भी आप खाते हैं दिन भर में, थोड़ा सा उसको गूगल करके उसकी कैलोरीज मालूम कर लें। उन सबको सारे दिन में जो कुछ आपने खाया उसको ऐड करें। अगर आप यकीनन अगर अब आपका वजन ज्यादा है, तो जितनी आपकी कैलोरीज आपको चाहिए, जैसे आमतौर पे इस उम्र के लोगों को 1800 से 2000 या 1700 से 2200 के दरमियान चाहिए होती है, लेकिन फर्ज करें कि आपके खानों में कुछ ऐसा शामिल है कि जिसकी वजह से एक दिन में आप 2500 कैलोरीज ले रहे हैं, तो जाहिर है कि आपका वजन बढ़ेगा। तो पहला तो क्या काम होगा कि आपने कैलोरीज मालूम की कि आपकी कितनी होनी चाहिए एक दिन में, और आप कितनी ले रहे हैं। और उसके बाद आपने या तो फिर ये काम कर लें कि कैलोरीज को काउंट करें कि आप कितनी खा रहे हैं, या फिर दूसरा ये है कि अगर आपका वजन ज्यादा है तो जाहिर है आप जो भी खा रहे हैं वो ज्यादा है, तो उसको कम कर दें। इजाफी खाने ना खाएं। आप इब्तदाई दिनों की मैं बात कर रहा हूं, 2-4 हफ्ते के लिए,
کہ آپ نے جو پہلے آپ جیسے ایک تو ہوتا ہے کہ ہم نے ناشتہ کیا، دوپہر کا کھانا کھایا، رات کا کھانا کھایا، اس سے ایکسٹرا چیزیں کم کھائیں، اس کے باہر کے کھانے باہر زیادہ مزید کھانے مت کھائیں. اور دوسرا، اگر آپ ایک ایسے شخص ہیں جو صبح پراٹھا کھاتے ہیں، دوپہر کو 2 روٹیاں کھاتے ہیں، شام کو یا رات کو 2 روٹیاں کھاتے ہیں، تو وہ جو دوپہر اور شام والی ہیں ان کو ایک ایک کر دیں. تو کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے اپنے جو کھانے کی مقدار ہے اس کو کم کرنا ہے. تو جب ابتدا میں آپ یہ کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ کا وزن میں کمی آنا شروع ہو جائے گی. اور جب آپ کا وزن فرض کریں کہ کسی کا 95 تھا اور وہ اب آ گیا ہے فرض کریں کہ لائک 85 پہ ہے یا 90 سے نیچے آنا شروع ہو گیا، تو پھر وہ آہستہ آہستہ اپنی واک شروع کریں گے. ابھی جاگنگ بھی مت کریں، آہستہ آہستہ واک کریں. اب کیونکہ یہاں پہ پھر اہمیت آتی ہے پلس ریٹ کی. جتنے زیادہ آپ فٹ ہوتے ہیں اتنا آپ کا دل کی رفتار جو ہے وہ کم ہوتی ہے، اور جتنا آپ کا جسم فٹ نہیں ہوتا، جتنا آپ کا جسم صحت مند نہیں ہوتا، تو اتنی زیادہ آپ کے دل کی رفتار زیادہ ہوتی ہے. خاص طور پہ 90 سے اگر زیادہ ہے تو آپ کا پھر مسئلہ ہے. یہ جتنے بھی ایتھلیٹس ہوتے ہیں ان کی 50-60 جو ہے وہ نبض کی یا پلس کا ریٹ ہوتا ہے. تو جب آپ کا تھوڑا سا وزن کم ہو گیا تو اب جب آپ واک کریں گے اور پھر اس کو جاگنگ میں تبدیل کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ اب آپ کا جسم اتنا وزن اٹھا کے چل رہا ہوگا یا دوڑ رہا ہوگا جس کے لیے وہ بنا ہے. ٹھیک ہے، تو اب آپ کے ذہن میں یہ بھی سوال آ سکتا ہے کہ جب ہمارا وزن کم ہو گیا تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم واک کریں یا جاگنگ کریں. یہی تو بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کی عمر 30 سے 40 سال کے درمیان ہے تو نہ صرف یہ کہ آپ کا وزن آئیڈیل باڈی ویٹ کے قریب ہونا چاہیے، بلکہ آپ کی جو پلس ہوتی ہے وہ بھی کم ہونی چاہیے تاکہ آپ کی فٹنس کا اظہار ہوتا ہے وہ. تو ایک دفعہ آپ کی واک کی روٹین بن گئی، ہفتے میں کم از کم 4 سے 5 دن آپ ضرور کریں. یا اگر آپ کی جاگنگ کی روٹین بن گئی، چاہے وہ صبح کو بنائیں شام کو بنائیں، لیکن اس کو آپ نے ضرور کوشش کریں کہ پارک جائیں، جاگرز پہنیں، آپ ذہنی طور پہ تیار ہو کے جائیں کہ آپ اس کام کے لیے جا رہے ہیں. تو آہستہ آہستہ یہ دونوں چیزیں جب آپس میں قریب آتی جائیں گی کہ آپ کی واک اور جاگنگ جو ہے وہ زیادہ ہوتی جائے گی اور آپ کا وزن جو ہے وہ کم ہو کے اس کی مدد کرے گا، تو پھر آپ کی زندگی میں جو تبدیلی آئے گی تو 30 سے 40 سال کی عمر کے درمیان کے جب آپ درمیان یہ عادت بن گئی تو اس کے بعد صرف آپ کی لائف میں اچھی بات ہوگی، بری بات نہیں ہوگی. یہ ویڈیو بنانے کی وجہ کیا ہے؟ اکثر جو لوگ پھر اگلا جو ڈیکیڈ ہوتا ہے، اگلے جو 10 سال ہوتے ہیں، 40 سے 50 سال کے درمیان لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں. کیوں ہو رہے ہیں؟ وزن زیادہ ہے اور اسی طرح سے فٹنس ہے نہیں. تو وزن جو ہے اگر آپ کو اس کو سینٹر میں رکھ لیں گے، اس کے ارد گرد ہر چیز گھومتی ہے. اگر آپ کو احساس ہو جائے آپ کا وزن زیادہ ہے تو آپ یہ جنک فوڈ نہیں کھائیں گے. آپ پروسیس فوڈ کبھی کبھی کھا سکتے ہیں لیکن بہت زیادہ نہیں کھائیں گے. آپ اضافی کھانے نہیں کھائیں گے، آپ بوتلیں نہیں پیئیں گے. تو اسی طرح پھر جیسے وزن کم ہوگا تو آپ دوڑیں گے، آپ چلیں گے نہیں، آپ اڑیں گے ہوا میں. کیونکہ آپ کا جب وزن نارمل ہو جاتا ہے آئیڈیل باڈی ویٹ، آپ کو اتنا اچھا لگتا ہے کہ آپ کی بھوک بہتر ہو جاتی ہے، مطلب آپ ٹھیک کھانے کھا رہے ہوتے ہیں، آپ کی نیند بہتر ہو جاتی ہے، ڈپریشن کا مریض ڈپریشن سے نکل آتا ہے. اور اسی طرح سے آپ کی جو باقی معاملات ہوتے ہیں، آپ کا جو سوچ ہوتی ہے، یادداشت ہوتی ہے، دماغی صلاحیتیں ہوتی ہیں، تو ساری جو چیزیں وہ بہتر ہو جاتی ہیں. تو دوستو 30 سے 40 سال کی اگر آپ کی عمر ہے تو آپ نے یہ ضرور کوشش کرنی ہے کہ ان عادتوں کو اپنائیں. آپ کو پتا ہے اس چینل پہ اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہتی ہے. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. کوئی بھی ویڈیو اچھی لگتی ہے تو دوستوں کے ساتھ سے شیئر بھی کر سکتے ہیں، لیکن سبسکرائب کرنے کے ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن ضرور دبا دیں. آپ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہر قسم کی برائی، بیماری اور آزمائش سے محفوظ رکھیں.